अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू कमरान हक ऑफिशियल। आज का जो हमारा टॉपिक है वो इंतहाई हसास भी है हमारे हमारे लिए और इंतहाई इम्पोर्टेंट भी है हमारी सोसाइटी के लिए। जो कम उम्री की जो शादी होती है या चाइल्ड मैरिज जो होती है उसके हमारे सोसाइटी के ऊपर क्या इम्पेक्ट है, और रिसेंटली जो हाफिज अब्दुल्ला साहब ने बयान दिया था उसके बारे में भी बात करेंगे, और इससे हमारे जो आने वाली जनरेशन है उसके ऊपर क्या इम्पेक्ट होंगे उसके बारे में बात करेंगे। पहले आप लोग ये वीडियो देखें। मुझे हाफिज अब्दुल्ला को गुस्सा आया और हाफिज अब्दुल्ला ने फैसला किया तो मैं भी अगरचे दूसरी शादी और दूसरी निकाह की मूड में नहीं हूँ, कोई एक काफी है। लेकिन अगर गुस्सा आया कानून तोड़ना तो मैं भी 16 साल लड़की से शादी करूँगा। ये बयान जो है ये एक महज बयान नहीं, बल्कि हमारे माशरे में आपने बहुत सारे ऐसी बातें सुनी होंगी, और बहुत कॉमन सी बातें ये है कि लड़की की जल्दी शादी कराओ और अपनी जिम्मेदारी पूरी करो। लेकिन जो जिस जिम्मेदारी को हम पूरा करने की कोशिश करते हैं या जिस जिम्मेदारी को हम बहुत अपनी इम्पोर्टेंट या अहम रिस्पॉन्सिबिलिटी समझ कर उसको पूरा करने की कोशिश करते हैं, क्या कभी हमने सोचा है वो एक रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरा करना नहीं बल्कि एक बच्ची की या एक बच्चे की जिंदगी के साथ खेलने की मुतरादिफ है। आज की वीडियो में हम इसी टॉपिक पर लॉजिक के साथ, रीजनिंग के साथ और इंसानियत के जो दायरेकार है उसमें रहकर कम उम्री की शादी की जो हमारे माशरे के ऊपर इम्पैक्ट है उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले अगर हम जस्ट इंसानी जिस्म को बायोलॉजिकली के बायो के हिसाब से देखें तो उसके बारे में अगर हम बात करें तो इंसान के जिस्म को अगर हम मिसाल दें एक दरख्त की छोटी सी टहनी के ऊपर, वो थोड़ा सा वजन तो बर्दाश्त कर लेती है लेकिन एक हद से ज्यादा उसके ऊपर वजन आएगा तो वो टूट जाती है। सेम इसी तरह इंसान के जिस्म के बारे में भी है। कमजोर इंसान जो होता है वो कम रिस्पॉन्सिबिलिटीज को भी बड़ी मुश्किल से बर्दाश्त कर रहा होता है। लेकिन अगर हम लोग 9 साल की जो बच्ची होती है उसके ऊपर इतने ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज डाल दें कि उसके ऊपर, जो लड़की की खुद अभी किताबों से खेलने की, जिस लड़की की अभी खुद ही गुड़िया से खेलने की, जिस लड़की की अभी खुद ही सोचने समझने की और अपने मुस्तकबिल के बारे में ख्वाब देखने की उम्र है, और उस लड़की की अभी यानी खुद के जो आने वाली जिंदगी है उसमें जो डिफरेंट उनके ड्रीम्स है या जो ख्वाहिशें हैं उनको पूरा करने की उम्र है, उसी उम्र में हम लोग उसको ससुराल के घर भेज देते हैं। ससुराल में सिर्फ ये तो नहीं है कि वो घर छोड़कर दूसरे घर में जाती, बल्कि असल में वो जब वहां जाती है तो वहां पर उसको घर वालों की भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज उठाने पड़ते हैं, वहां पर उसको चूल्हे की रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी उठाने पड़ते हैं, वहां पे किचन की रिस्पॉन्सिबिलिटीज होते हैं, वहां पे ससुराल वालों की रिस्पॉन्सिबिलिटीज होते हैं, वहां पे हस्बैंड की रिस्पॉन्सिबिलिटीज होते हैं। तो क्या ये पॉसिबल है कि वो एक 9 साल की बच्ची जो जब तक हमारे घर में होती है वो सबसे मासूम और बच्ची होती है, जब हम उसको ससुराल के घर में भेजते हैं तो वो, क्या वो पॉसिबल है कि वो रिस्पॉन्सिबिलिटीज उठा सके? क्या 9 साल के एक बच्चे में इतना शूर होता है कि वो जिंदगी के बड़े बड़े फैसले फैसले कर सके? शादी कोई एक मजाक या कोई एक खेल तो नहीं है, या कोई एक छोटी सी मजाक वाली चीज तो नहीं है कि हम लोग बस कर दे शादी, ठीक है। वो तो एक पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जिंदगी की पूरी एक बहुत ज्यादा अहम रिस्पॉन्सिबिलिटी है। लड़की की जहनी और नफ्सियाती इम्पैक्ट के बारे में बात करें, उस लड़की के जहन पर जो इम्पैक्ट पड़ता है वो क्या पड़ता है। एक छोटी सी बच्ची जिसको हम लोग घर में लाड प्यार से पाल रहे होते हैं, उसने कभी जिंदगी में कोई गुस्सा नहीं देखा, उसने कभी जिंदगी में कोई ताना नहीं देखा, उसने कभी जिंदगी में कोई गम वाली, कोई दुख वाली, कोई रिस्पॉन्सिबिलिटीज नहीं लिए, एकदम से इतनी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी का सामना करती है तो वो एक इंतहाई स्ट्रेस, एंजाइटी और प्रेशर के अंदर चली जाती है, और वो इसी स्ट्रेस और एंजाइटी के साथ ग्रो करना शुरू कर देती है। जब उसके आने वाली जो न्यू जनरेशन आती है वो भी उसी एंजाइटी और स्ट्रेस में ही पली बड़ी होती है, क्योंकि ये कभी भी पॉसिबल नहीं है कि एक स्ट्रेस और प्रेशर में और डिप्रेस जो एक वुमन है वो एक आने वाली नस्ल को एक पीसफुल इन्वायरमेंट प्रोवाइड कर सके। क्योंकि जो जिस माहौल में वो बड़ी हुई है, जिस तरह से वो बड़ी हुई है, जिस एनवायरनमेंट के अंदर वो, जिस एंजाइटी, जिस स्ट्रेस और जो प्रॉब्लम्स के अंदर वो बड़ी हुई है, उनको देखकर तो कभी भी वो एक पीसफुल एनवायरनमेंट अपने आने वाले बच्चों को भी प्रोवाइड नहीं कर सकती, जिससे हमारी जो आने वाली नस्लें होती है वो भी इसी तरह की तबाही का शिकार हो जाती है। तो जिस्मानी और जहनी जो स्ट्रेस है
صرف یہ ارلی میرج کی وجہ سے نہیں ہوتے، بلکہ اس کے بعد تیسرا جو سب سے بڑا مسئلہ آتا ہے وہ ہمارے معاشی مسئلہ آتا ہے۔ ہم لوگ اکثر کہتے ہیں کہ جلدی شادی کرو، ہمارا معاشی مسئلہ ہے، یعنی برڈن ہے یہ ہمارے اوپر، لیکن ہم لوگ یہ نہیں سوچتے کہ ایک لڑکی کی جلدی شادی کرا کر ہم پوری آنے والی ایک نسل کو غربت کے اندر دھکیل رہے ہوتے ہیں، کیونکہ جو لڑکی پڑھ لکھ کر اپنے خاندان کو، اپنی فیملی کو، اپنے آنے والی نسل کو معاشی طور پہ سپورٹ کر سکتی تھی، جو لڑکی ڈاکٹر بن سکتی تھی، جو لڑکی انجینئر بن سکتی تھی، ہم لوگوں نے اس کو ایک بیوی بننے پہ زیادہ ترجیح دے کر ایک آنے والی جو نسل ہے اس پوری کو غربت کے اس میں ڈال دیا ہے۔ کیونکہ اگر کوئی لڑکی جلدی شادی کرے گی تو وہ اس کے لیے تعلیم کے دروازے بند ہو جائیں گے، اور پھر وہ خود ان پڑھ ہوگی، اور اس کے آنے والے جو بچے ہوں گے وہ بھی اسی غربت کا اور اسی ذہنیت کا شکار رہیں گے، اور یہ جو چکر ہوگا، یہ جو سائیکل ہوگا، یہ ایک نہ ختم ہونے والی غربت کے اندر چلا جائے گا۔ اگر ہم لوگ ابھی جو ایویڈنس جو ہے پاکستان کے، جو اس وقت ارلی میرج کی جو ایشوز جو ہے پاکستان میں، یونائٹڈ نیشن کی رپورٹ کے مطابق 18% جو عورتیں ہوتی ہیں وہ 20 سال کی عمر سے پہلے ان کی شادی کرا دی جاتی ہے، اور ہر 5 میں سے ایک لڑکی کی جو شادی ہوتی ہے وہ یعنی چائلڈ میرج کے کیس میں چلی جاتی ہے۔ اس کے ہماری سوسائٹی کے اوپر امپیکٹ کیا ہے؟ میٹرنل مورٹیلٹی ریٹ، جو ایک ماں کے مرنے کی جو ریٹ ہے یونائٹڈ نیشن کی رپورٹ کے مطابق پر یعنی 1 لاکھ میں سے 200 عورتیں جو ہے میٹرنل مورٹیلٹی کی وجہ سے مر جاتی ہیں، یعنی جب ان کے حمل کے ٹائم پیریڈ ہوتا ہے یا پریگننسی کا جو ٹائم پیریڈ ہوتا ہے اس کی ٹائم پیریڈ میں مر جاتی ہے۔ پاکستان میں ہر 24 گھنٹوں کے اندر پاکستان میں 27 لڑکیاں جو ہے اپنے پریگننسی کی وجہ سے مر جاتی ہیں، یعنی یہ اگر ہم لوگ پورے ایئر کی کریں تو 9800 کیسز بن جاتے ہیں۔ اگر ہم لوگ اس کے امپیکٹ دیکھیں ارلی میرج کے، تو یہ نہ صرف یعنی عورتوں کے اوپر امپیکٹ کر رہا ہوتا ہے، بلکہ یہ اس کا سب سے بڑا جو امپیکٹ ہوتا ہے وہ نیو آنے والی جنریشن پہ ہوتا ہے۔ پاکستان میں 1000 چلڈرنس میں سے 1 ایئر کے کم ایج میں 54 سے 57 بچے جو ہوتے ہیں وہ مر جاتے ہیں، اور اسی طرح اگر ہم لوگ دیکھیں تو پاکستان میں ڈیلی 675 جو بچے ہوتے ہیں وہ یعنی 1 منتھ کی کم ایج میں مر جاتے ہیں، اور اس کو اگر ہم ایئرلی پہ پورے ایئر کے ساتھ وہ کریں تو یہ 2,46,300 بچے بن جاتے ہیں، جو کہ 1 منتھ کی عمر سے کم وقت میں وہ مر جاتے ہیں۔ اور اس کے اگر ہم لوگ بچوں کی صحت کے اوپر امپیکٹ دیکھیں، جو ہماری جو نیوٹریشن جو ہے، ہماری جو غذا جو ہے وہ پوری نہ ہونے کی وجہ سے پاکستان میں 39% جو پریگننٹ عورتیں جو ہے وہ بلڈ کی کمی کا شکار ہو جاتی ہے، کیونکہ ہمارے پاس وہ پراپر فوڈ نہیں ہوتی۔ پاکستان میں کسی بھی یعنی موسٹلی ریجنز ایسے ہیں جو بیک ورڈ ایریاز ہیں جہاں پر خوراک موجود نہیں ہوتی، اور 51% جو بچے جو ہیں جن کے اندر خوراک کی کمی کی جیسی بیماریاں پائی جاتی ہیں۔ اب ہم بات کرتے ہیں اس ذہنیت کے بارے میں جو حافظ عبداللہ صاحب نے کہا تھا کہ مجھے غصہ ہے شادی کروں گا۔ یہ کوئی ایک بیان نہیں تھا محض، یا کوئی ایک غصے والی بات نہیں تھی، بلکہ یہ ہمارے سوسائٹی کے اندر پائی جانے والی ایک درندہ صفت ذہنیت ہے جو ہمیشہ سے ہماری سوسائٹی کے اندر رہی ہے۔ اور یہ حافظ عبداللہ صاحب سے اگر کوئی یہ پوچھے کہ کیا غصے کا علاج جو ہے صرف شادی ہے؟ شادی تو ہم لوگ خود کہتے ہیں اور ہمارا مذہب بھی کہتا ہے ایک انتہائی مقدس رشتہ ہے، اور یہ کوئی غصے کا علاج یا کوئی کھلونا نہیں ہے جو کہ حافظ عبداللہ صاحب کہے کہ غصہ ہوا تو کرے۔ اور اگر کوئی شخص یہ پوچھے کہ حافظ عبداللہ صاحب آپ کہ اپنی جو بیٹی ہے یا آپ کے اپنے جو گھر میں کوئی جو بچے ہیں کیا ان کی بھی کرائیں گے، تو وہ کبھی اس بات کو ایکسپٹ نہیں کریں گے۔ اور حافظ عبداللہ صاحب کی یہ بات کرنا، یہ ہمارے جو ایک دیوالیہ ذہنیت جو ہے، ایک ہمارے جو فرعونیت کی ذہنیت جو ہے ہمارے معاشرے میں پائی جاتی ہے اس کی عکاسی کرتی ہے، اور یہ ہمارے معاشرے میں نہ چاہتے ہوئے بھی ہمیں کہنا پڑتا ہے بہت زیادہ ہی ایگزسٹ کرتی ہے۔ ہر معاشرے کے ہر مرد کی یہ ایک اس طرح کی سوچ جو ہے ایگزسٹ ہماری سوسائٹی کے اندر کرتی ہے۔ فطرت کا اصول ہے جو چیز وقت سے پہلے توڑی جائے وہ مرجھا جاتی ہے۔ ہماری بیٹیاں جو ہے پھول ہیں، انہیں کھلنے دیں، ان کو تعلیم دیں، ان کو پڑھائیں، ان کو مستقبل میں جو ان کے خواب ہیں ان کو پورا ہونے دیں، ان کی صحت کا انتہائی خیال رکھیں۔ شادی کوئی اتنی ضروری چیز نہیں ہے کہ آپ جلدی جلدی شادی کر کے اپنی ذمہ داری پوری کریں، بلکہ اس سے زیادہ اہم ہے کہ ان کو اس معاشرے کو اگر بدلنا چاہتے ہیں تو ان کو پڑھنے دیا جائے، ان کے جو خواب ہے، ان کی جو تعلیم ہے، ان کی جو صحت ہے، ان کو آگے جانے کا حق
پورا حق دیا جائے، کیونکہ پاکستان کی ترقی 9 سال کے دلہنوں میں نہیں ہے بلکہ 25 سال کے ڈاکٹرز، انجینئرز اور نئے سوچ کے اندر اور نئے آنے والی نسل کے اندر موجود ہے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر ضرور کریں، اور اپنے خیالات کا کمنٹس میں ضرور اظہار کیجئے۔